अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का एक नया पेंडोरा बॉक्स। आईएमएफ को खत लिखने के हवाले से उन्होंने आज अडियाला जेल में सहाफ़ियों से क्या कहा, उस पर बात करेंगे। दूसरी जानिब आज़ादी इजहार राय के अलमबरदार काजी पर तनकीद क्यों बर्दाश्त ना हुई, दो सीनियर सहाफ़ी क्यों गिरफ्तार हुए। सबसे पहले बात करेंगे कि आज इस्लामाबाद में बल्कि अडियाला जेल में साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और इनकी अहलिया के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस था, जिसमें जो अलकायदा ट्रस्ट के नाम से भी कहा जाता है, उस पे आज फर्द जुर्म आयद होनी थी, जो कि आज ना हो सके और 27 फरवरी को अब फर्द जुर्म या समात मुलतवी कर दी गई। जो इस केस में पहले जज थे, एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर थे, वो चले गए और अब राना जावेद जो है, नासिर जावेद, वो इस केस की समाअत करेंगे मजीद। अब हुआ ये कि आज इमरान खान की जानिब से 3 दरख्वास्तें दायर कर दी गई है कि बुशरा बीबी से मुलाकात, दूसरा ये कि रिकॉर्ड की फराहमी, और तीसरा ये कि उनको दांत का मसला है तो दांत के इलाज के लिए वो इमरान खान के साथ जो दांत की थी दरख्वास्त, उस पे उन्होंने कहा कि जेल के डॉक्टर से मैं 70 साल की उम्र में अपना ये दांत ख़राब नहीं करवाना चाहता, मुझे बाहर से कोई डेंटिस्ट चाहिए, और क्योंकि ज़ाहिर है यहाँ पे होगा तो वो मेरे ख़राब हो जाएंगे। दूसरा कि बुशरा बीबी की दरख्वास्त भी, मुलाकात की दरख्वास्त भी मंजूर हो गई है। लेकिन वहाँ पे सहाफ़ियों के साथ उन्होंने क्या कहा, वो कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। सहाफ़ियों के साथ उन्होंने, इमरान खान ने एक बहुत बड़ा पेंडोरा बॉक्स खोला और फिर पीटीआई के नामजद चेयरमैन बैरिस्टर अली जफर, उन्होंने एक और पेंडोरा बॉक्स खोला। इमरान खान कहते हैं कि मैंने आईएमएफ को खत लिख दिया है, आज खत चला गया होगा, इसलिए लिखा है अगर हालात इस मुल्क में हालात ऐसे है तो कर्जा अगर मिला भी तो वापस कौन करेगा। दूसरा ये वो कहते हैं कि इस कर्ज से गुर्बत बढ़ेगी जब तक सरमायाकारी ना आए और कर्ज बढ़ता जाएगा। तीसरा है कि उन्होंने कहा कि सबसे पहले मुल्क में सियासी इस्तेहकाम लाया जाए। उन्होंने आज एक बार फिर नवाज शरीफ पर अपने लफ्जी गोलाबारी की, उन्होंने कहा कि पहले नवाज शरीफ को सिलेक्शन के लिए इदारों को तबाह किया गया, मुझे बल्कि नैब अदालतें और सब कुछ तबाह किया ताकि नवाज शरीफ को सेलेक्ट कर सके, मुझे नवाज शरीफ के लिए ही जीरो किया गया और फिर इंतखाबात में धांधली की गई। अब कमिश्नर रावलपिंडी के जो इंकशाफात थे वो भी सामने आए और फिर वीगो डाले आए और उन्होंने चीफ कमिश्नर लियाकत छट्टा को उठाया, ले गए, और फिर उसके बाद उनका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया तो बयान दूसरा आया। अब इमरान खान ने इस बात को तस्लीम किया कि हमने खत लिखा है, लेकिन जो अभी तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात होने जा रहे हैं और उसमें पहले बैरिस्टर गौहर का ही नाम था, लेकिन फिर वो चेंज हो गया और बैरिस्टर अली जफर का नाम है। नामजद चेयरमैन बैरिस्टर अली जफर ने जो गुफ्तगू की मीडिया के साथ, वो ये कह रहे हैं कि बानी पीटीआई ने कहा है कि आईएमएफ को खत लिखेंगे, लेकिन अभी लिखा नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान कहते हैं कि आईएमएफ का प्रोग्राम जारी रहना चाहिए, और ये भी कहा कि इमरान खान कह रहे हैं कि पाकिस्तान में माशी और सियासी इस्तेहकाम ज़रूरी है, जमहूरियत के लिए जिस भी फॉर्म पे आवाज़ उठाने की ज़रूरत हुई उठाएंगे। खत लिखने का शायद उन्होंने कहा है, ये अभी बताएंगे आपको। यानी कि इमरान खान और उसके जो नामजद करदा चेयरमैन बैरिस्टर अली जफर, उन दोनों के बयानात में तजादात है। इमरान खान कह रहे हैं कि लिख चुके हैं, आज चला भी गया होगा। अली जफर कह रहे हैं कि
کہا گیا ہے کہ خط لکھے، لیکن ابھی خط لکھا نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ہی سپریم کورٹ کے قاضی صاحب جو جسے تنقید نہیں پسند، جو کمرے عدالت میں وکلاء کو بے عزت کراتے ہیں، کسی کی عزت نفس مجروح کرنے کا ان کو سرٹیفکیٹ حاصل ہے، اسی قاضی فائز عیسیٰ کے لیے بولنے والے اسد طور کو آج گرفتار کر لیا گیا۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے قاضی پہ تنقید کی۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے دور میں اسد طور اور بہت سارے صحافیوں نے بہت تنقید کی۔ جماعتوں نے یہاں پہ آ کے، جو آج کل بچے جمہور اور جمہوری جماعتیں خود کو کہتے ہیں، اور عدلیہ کا وہ انہوں نے یہاں پہ پارلیمنٹ کے گیٹ پہ یہاں پہ وہ ناچ کے اور اپنے جو ہے نا پتہ نہیں کیا کیا گالیاں دی تھی، لیکن عمر عطا بندیال نے ظرف دکھایا تھا۔ صحافیوں نے اس کو ہر قسم کا ٹرول کیا، انہوں نے ظرف دکھایا۔ پی ٹی آئی والوں نے ان کو ٹرول کیا تھا، پی ایم ایل این والوں نے ان کو ٹرول کیا تھا، بٹ انہوں نے ظرف دکھائی۔ اسی قاضی فائز عیسیٰ کے لیے اسی اسد طور نے ہر لمحہ کہا کہ قاضی کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، لیکن جب قاضی کا انصاف ہو گیا اور قاضی ملک کے بڑے کرسی پر بیٹھ گئے تو قاضی پھر بھول گئے کہ اس کرسی کی قدر و قیمت کیا ہوتی ہے۔ جو کام ہے قاضی کا، وہ کام قاضی بھول گئے۔ اور پھر اسد طور یا دیگر جو صحافی دوست تھے جنہوں نے اس پہ تنقید کی، ابھی ماضی قریب میں بھی 47 صحافیوں کو ایف آئی اے کے نوٹسز آئے تھے کہ قاضی پر تنقید ہوئی، اور پھر وہ معاملہ بھی سپریم کورٹ میں زیر سماعت ہی تھا، اس پہ بھی اسد طور کا سپریم کورٹ کے سامنے پیش ہوئے تھے، متی اللہ جان بھی پیش ہوئے تھے، دوسرے جو کورٹ رپورٹرز تھے وہ بھی تھے۔ لیکن ایک بار پھر ایک اور جو نوٹسز آ گئے اسد طور کو اور عمران ریاض کو۔ گزشتہ دیر رات کو عمران ریاض کو گرفتار کیا گیا، اور پھر آج اسد طور کو بلایا گیا تھا۔ اسد طور گیا اور انہوں نے وہاں سے اندر بٹھا دیا۔ عمران ریاض کی گرفتاری تو جاتی عمرہ کے محترمہ جو پہلی بار خاندانی وراثت میں سیاست اور وزارت اعلیٰ جو ملی ہے، مریم نواز شریف کے لیے، اس کے لیے یہ تحفہ تھا، کیونکہ عمران بہت سخت ناقد تھے پاکستان مسلم لیگ نون کی۔ لیکن اسد طور تو جب پی ٹی آئی پر تنقید کرتے تھے تب تو وہ ان کو بڑے پسند تھے، اور آج جب قاضی فائز پر تنقید کرتے ہیں یا پی ٹی آئی کے حق میں کچھ لکھتے بولتے ہیں تو ان کو بہت جو ہے نا ان کو پسند بھی نہیں ہے۔ اور اسی طرح قاضی صاحب، اگر آپ اپنے فیصلوں پر سوچیں گے اور آئین اور قانون کے مطابق اور بغیر کسی پریشر کے فیصلے کریں گے تو آپ پہ تنقید نہیں ہوگی، اور اگر تنقید ہو بھی تو پھر آپ کے ماضی میں بڑے لمبی تقریری تھی، یا تو آپ کو اس ماضی کو بھولنا چاہیے، تقریریں نہیں کرنی چاہیے تھی، اور یا آج آپ صحافیوں کو فیس کریں، تنقید برداشت کریں، ظرف پیدا کریں کہ تنقید ہو، مثبت تنقید ہوگی آپ کے اوپر۔ جس حساب سے یہ جو ابھی جو فیصلہ آپ نے ایک ضمانت دی تھی قائدیانی کو، اس پہ یہی اسد طور اور باقی ہمارے جو کورٹ رپورٹرز تھے، ہم نے کہا کہ یہ فیصلہ بہترین ہے۔ جہاں پہ آپ کے خلاف پروپیگنڈا ہے، ہم نے وہاں پہ کہا کہ نہیں، فیصلہ ٹھیک ہے، کیونکہ وہ جو شہری ہے وہ آئین پاکستان میں اس کو حق دیا گیا ہے، ضمانت ملنے چاہیے۔ تو باقی تنقید بھی آپ برداشت کر لیں۔ گزشتہ روز جو بندہ راولپنڈی سے پکڑا گیا وہ ایک مذہبی جماعت کا کارکن ہے، اس نے صرف سٹیٹس لگایا جس پہ آپ کے خلاف بات تھی، بس۔ آپ دل، جگر اور گردہ بڑا کر کے آپ یہ تسلیم کرو، ایکسپٹ کرے کہ تنقید، اگر آپ اس کرسی پر بیٹھے ہیں تو آپ کو تنقید برداشت کرنا پڑے، تنقید برداشت کرے۔ آج ہی اداروں کو کہے کہ میری اوپر اگر تنقید ہوتی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں۔ اب دیکھنا ہوگا کہ قاضی صاحب آپ کیا کرتے ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت۔
اللہ حافظ۔